बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बेपनाह दुरूद इस्लाम का नजराना पेश करने के बाद आज हम कामयाबी के मौजू पर जो दो टॉपिक ले रहे हैं, वो पहला टॉपिक जो है वो है बर्निंग डिज़ायर और जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो है आर्ट ऑफ सजेशन। इस पर हम टोटल 7 टॉपिक लेंगे और जो बंदा इन 7 टॉपिक्स पर जिस तरह डिस्कस किया जाएगा उस तरह अमल कर लेगा तो उसको कभी भी नाकामी नहीं होगी। ये ऐसे टॉपिक हैं कि 500 वो लोग जिन्होंने इस कायनात में इन पर अमल किया और वो दुनिया के कामयाब तरीन बंदे साबित हुए, कामयाब तरीन वो कारोबारी बने। हमारे यहाँ जो कामयाबी को लिया जाता है, हमारे यहाँ कामयाबी को लेने का सिर्फ एक ही मकसद है कि बंदे के पास दौलत ज़्यादा आ जाए। हम कामयाबी जिस चीज़ को लेते हैं वो ज़्यादा दौलतमंद होने के लेते हैं। इसमें दौलत भी आपके पास खातिर खा आएगी और आप जिस प्रोफेशन में होंगे, जिस जगह पर होंगे, आप कामयाब तरीन हो जाएंगे। सबसे पहले हमें सोचना होगा कि बर्निंग डिज़ायर है क्या। बर्निंग डिज़ायर है क्या? किसी काम को करने की वो तड़प, किसी काम को करने की वो शिद्दत जब इंतहा को पहुंचती है तो उसको बर्निंग डिज़ायर कहते हैं। मैंने इस पर पहले भी आपको कई मिसालें दी, आज मैं आपको 2 नई मिसालें दूंगा इस पर, ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। एक बंदा सुकरात के पास जाता है और कहता है कि सर, मैं इल्म हुनर का द्योता बनना चाहता हूं, मैं इल्म हुनर का द्योता बनना चाहता हूं, तो सर मुझे गाइडलाइन दे, मुझे रास्ता दिखाएं कि मैं किस तरह इल्म हुनर का द्योता बन सकता हूं। तो सुकरात साहब ने कहा कि बेटा, तेरे इस सवाल का जवाब सुबह मैं दरिया पर तुम्हें दूंगा। तो दोनों ने अपना टाइम तय किया, एक वक्त तय पाया और सुबह वो दरिया के किनारे पर पहुंच गए। जब दरिया के किनारे पर वो पहुंचते हैं तो सुकरात कहता है कि बेटा देखो, ये जो दरिया की लहरें हैं इस पर तुम्हारे सवाल का जवाब लिखा हुआ है। अब वो बंदा दरिया की लहरों के करीब जाकर देखता है, उसे कुछ नजर नहीं आता। सुकरात कहता है बेटा गौर से देखो। वो और गौर से देखते हैं। करते करते ये वाला माजरा आता है कि सुकरात साहब उसको गर्दन से पकड़ लेते हैं और पकड़कर उसको पानी में डुबोते हैं, गोता देते हैं। जब सुकरात साहब उस बंदे को पानी में गोता देते हैं तो अब जो बंदा पानी में है, जो ये सवाल लेकर आया था कि मैं इल्म हुनर का द्योता कैसे बन सकता हूं, उस बंदे को तो जिंदगी बचाने की पड़ गई। वो किस सोच और मखमसे में चला गया कि अब मैं अपनी जिंदगी कैसे बचाऊं। तो सुकरात साहब ने उसको और जोर से पकड़ा और पानी में गोता दिया। अब जब ये वाला माजरा होता है तो बंदा कहता है कि मैंने सोचा कि लगता ये है कि सुकरात साहब जेलस हो गए हैं और इस जेलसी की वजह से कि कोई और इल्म हुनर का द्योता ना बन जाए तो वो मुझे मारने पर आ चुके हैं। तो वो क्या करता है, वो पूरा जोर लगाता है, पूरी शिद्दत के साथ सुकरात साहब से छुड़ाने की और अपनी जान बचाने की कोशिश करता है। अपनी सारी तवनाइयों को यकजा करता है और जब सारी तवनाइयों को यकजा करके वो बाहर निकलता है तो सुकरात साहब पूछते हैं कि बेटा, तुम्हें तुम्हारे सवाल का जवाब मिला? तो कहता है नहीं हुजूर, मुझे मेरे सवाल का जवाब तो नहीं मिला, लेकिन एक बात समझ आ गई थी कि आप मुझे मारना चाहते थे। सुकरात साहब कहते हैं कि नहीं बेटा, मैं तुझे मारना नहीं चाहता था, मैं तेरे सवाल का जवाब दे रहा था। जब मैंने तुझे पानी में दबोचा हुआ था, पकड़ा हुआ था, गोते दे रहा था, उस वक्त तेरे अंदर कौन सी सोच जो थी वो जन्म ले रही थी? कहते हैं एक ही सोच थी कि मैंने सुकरात साहब से अपनी जान बचानी है, बाकी सारी की सारी सोचें तो गायब हो चुकी थी। कहते हैं बेटा, यही तेरे सवाल का जवाब है। जिस दिन तूने ये सोच लिया कि मेरे ज़हन में और कोई सवाल नहीं आना चाहिए, और कोई बात नहीं आनी चाहिए, और कोई सोच नहीं आनी चाहिए, बस सिर्फ एक ही सोच होनी चाहिए, एक ही बात होनी चाहिए कि मैंने इल्म हुनर का द्योता बनना है, तो बेटा उस दिन तुझे कोई नहीं रोक सकेगा। उस दिन बेटा तुझे कोई भी इल्म हुनर का द्योता बनने से नहीं रोक सकेगा। यही तेरे सवाल का जवाब है। ये डॉक्टर नेपोलियन हिल की जो किताब है थिंक एंड ग्रो रिच, इसके ये जो असूल हैं, इसमें मैं पहली चीज जो बर्निंग डिजायर है उस पर आपसे डिस्कस कर रहा हूं। इसमें एक शख्स है जिसका नाम बांस था। क्या नाम था? बांस। उसके हवाले से डिस्कस करते हैं। इस पर एक वक्त आया और वो ऐसा वक्त आया कि वो बिल्कुल खस्ता हाल हो गया, उसका काफिला लुटा पुटा हो गया, उसके पास कुछ नहीं रहा।
بہت پریشان حالات، بہت خستہ حالات، کوئی چیز اس کے پاس نہیں رہی، کھانے پینے کو بھی کچھ نہیں رہا. اور سوچ اس کی کیا ہے؟ اس کی سوچ یہ ہے کہ میں اس وقت جو تھامس ایڈیسن ہے اس کا پارٹنر بننا چاہتا ہوں، جو اس وقت دنیا کا امیر ترین بندہ ہے، جو اس وقت دنیا کا امیر ترین بندہ ہے، میں اس کا پارٹنر بننا چاہتا ہوں. اور اگلی حالات یہ ہیں کہ وہ تھامس ایڈیسن کا نام سے واقف ہے، اس کے شہر سے بھی واقف نہیں ہے، اور اس کو جانتا تک بھی نہیں ہے، پہچان بھی نہیں ہے. اور سوچ کیا ہے؟ اس کا پارٹنر بننا چاہتا ہوں. یہ جذبہ وہ جب لے کر نکلا تو اب ریل گاڑی کے پیسے بھی اس کے پاس نہیں ہیں کہ وہ ریل پر بیٹھ کر اس کے شہر میں پہنچ سکے. ان حالات میں جب وہ گھر سے نکلتا ہے تو پھر بھی سوچ ایک ہی ہوتی ہے، اور یہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ جو سوچا جا سکتا ہے وہ ہو سکتا ہے. برننگ ڈیزائر اتنی شدت کی ہوتی ہے کہ وہ کہتا ہے میں نے یہ کرنا ہی کرنا ہے. کیا کہتا ہے؟ میں نے یہ کرنا ہی کرنا ہے. اور میں نے تھامس ایڈیسن کا، جو اس وقت کا امریکہ کا سب سے امیر آدمی ہے، میں نے اس کا پارٹنر بننا ہی بننا ہے. جب وہاں سے نکلتا ہے تو بیل گاڑی پر بیٹھتا ہے، اور جب وہاں سے چلتا ہے نکلتا ہے تو کرتے کرتے وہ ایڈیسن کی لیبارٹری میں پہنچ جاتا ہے. جب وہاں پر پہنچتا ہے تو سب سے پہلے پہنچ کر اعلان کرتا ہے کہ تھامس ایڈیسن، میں تمہارا پارٹنر بننے کے لیے آیا ہوں، میں یہاں پر تمہارا پارٹنر بننے کے لیے آیا ہوں، میں تمہارے نیچے کام کرنے کے لیے نہیں آیا. جب وہاں پر جاتا ہے تو تھامس ایڈیسن کہتا ہے کہ جب میں نے اس کی آنکھوں میں وہ چمک، میں نے وہ روشنی دیکھی تو میں جان گیا تھا کہ اس کے پاس ہے کچھ بھی نہیں، یہ بڑا خستہ حال ہے، حالات بہت خراب ہیں، لیکن یہ کام کر جائے گا. وہ اس کو ایسے کام پر لگا دیتا ہے کہ جو کوئی خاطر خواہ کام نہیں تھا. کام کرتے کرتے کافی سارے سوال اس کے ذہن میں آتے ہیں. تو بانس کہتا ہے کہ میں نے ایک دن سوچا کہ پہلے تو میں اس کا پارٹنر بنوں گا، اگر میں پارٹنر نہیں بن سکا تو ساری زندگی یہی کوشش کرتے کرتے گزار دوں گا، لیکن میں اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. ایک وقت آیا کہ تھامس ایڈیسن نے ایک مشین ایجاد کی. آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں جو سب سے زیادہ ایجادات ہیں وہ تھامس ایڈیسن نے کی ہیں. تو اس مشین کا نام تھا ڈکٹیٹنگ مشین. جب ڈکٹیٹنگ مشین ایجاد ہوئی، انوینٹ ہوئی، تو جو اس کے پاس سیلز کا کام کرتے تھے تھامس ایڈیسن کے پاس، وہ سارے جواب دے گئے کہ یہ مشین کوئی زیادہ کارآمد نہیں ہے، لہذا یہ نہیں بیچی جا سکتی. اور دیکھیں کامیابی جب بھی آتی ہے تو اسی طرح ہی آتی ہے، انہی رستوں سے آتی ہے، بڑی چھپ کر آتی ہے. اب بانس کے پاس موقع تھا. اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا کہ سر، میں یہ مشین بیچ سکتا ہوں اور میں یہ مشین بیچ کر دکھاؤں گا. اس نے کوشش کی اور اسے اتنا پیسہ کمایا کہ تھامس ایڈیسن کہتا ہے کہ میں مایوس ہو چکا تھا کہ یہ میری جگہ ٹھیک نہیں ہے اور یہ مشین نہیں بکے گی. تو کرتے کرتے ایک وقت آیا کہ تھامس ایڈیسن کا وہ پارٹنر بن گیا، اور اس نے ثابت کیا کہ جو لوگ یہ سوچ کر نکلتے ہیں، یہ کرنا چاہتے ہیں، وہ کر جاتے ہیں. جب وہ بہت زیادہ مشہور اور مقبول ہو گیا، اور اس دن بانس نے، تھامس ایڈیسن نے اس کے بارے میں بتایا کہ میں جب پہلی دفعہ بانس میرے پاس آیا تھا، میں نے جس کی آنکھوں میں چمک دیکھی تھی، میں اس دن جان گیا تھا کہ یہ وہ شخص ہے جن کے بارے میں شاعر نے کہا ہے کہ مفامت نہ سکا جبر نارواں سے مجھے، سر بکف ہوں میں لڑا دو کسی بلا سے مجھے. اور وہ یہ سارا کر کے اس نے ثابت کر دیا کہ جو انسان کی سوچ ہوتی ہے، جو انسان کی چوائس ہوتی ہے، اور جو انسان یہ سوچ لیتا ہے کہ یہ میں نے کرنا ہے، اور پھر اس کی سوچ متزلزل نہ ہو، غیر متزلزل ہو، اور وہ ثابت قدمی سے ڈٹ جائے، تو پھر وہ رنگ بھر دیتا ہے تصویر میں، جو جدھر بھی جاتی ہے وہ بڑی شوق سے اور بڑی شدت سے دیکھی جاتی ہے.